अस्सलामुअलैकुम या अली सल्लल्लाहु अलैहि मदद। उम्मीद है तमाम मोमिन खैर आफियत से होंगे और दुआ है मालिक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। मोमिन, जैसे कि आप जानते हैं, शहादत सालसा के लिहाज से मैंने कहा था कि मैं इस पर बहुत ज़्यादा एक साथ बनाऊँगा और इंशाअल्लाह हम शहादत सालसा के जो मुनकिर हैं उनकी हकीकत आपके सामने रखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी पहली किस्त है और इस किस्त के अंदर हम इंशाअल्लाह आपको बताने वाले हैं इल्म रिजाल के लिहाज से। इल्म रिजाल क्या है? ये वो हथकंडा है, ये वो ज़रिया है, ये वो बड़ा मसला है असूलियों के नज़दीक जिसकी बिना पर ये शहादत सालसा का इनकार करते हैं। बिकॉज़ जितनी भी रिवायात हैं जहाँ पर शहादत सालसा साबित होती है, ये उन्हें मजहूल, मौजू, मनगढ़ंत, ज़ईफ़, मुनक़ता पता नहीं क्या कुछ बना दिया करते हैं। किसकी बुनियाद पर? इल्म रिजाल की बुनियाद पर। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे आए कि इल्म रिजाल की मकतब आले मोहम्मद में हैसियत क्या है। जब इल्म रिजाल ही काबिल कबूल ना हुआ तो फिर इनके सारे बनाए हुए उसूल तबाह व बर्बाद हो जाएंगे। तो इसके लिए मैं सबसे पहले हवाला दिखाना चाहूँगा। ये किताब है इज्तिहाद और तकलीद, ये सब ले लें, छोटा सा रिसाला है। इस पर बड़ी भी किताब मौजूद है, निज़ाम हिदायत और तकलीद। किसकी? अल-फ़क़ीह अल-हकीम सैयद मोहम्मद अहसन ज़ैदी साहिब, डॉक्टर ऑफ रिलीजन एंड साइंस। अब इस किताब के अंदर जब हम पहुँचते हैं सफ़ा नंबर 4 के ऊपर मोमिन, तो यहाँ पर उन्होंने बाकायदा हेडिंग दिया इल्म रिजाल। अब इल्म रिजाल होता क्या है? रावियान अहादीस की तहकीक का इल्म। इस इल्म के तहत अहादीस के कबूल करने या सही या गलत होने के इल्म के लिए रावियान हदीस को हस्ब नसब, मुस्लिम, मुशरिक, मुनाफिक, दीन दयानत पर परखा जाता है। जबकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस को कबूल करने का असूल वज़ा फरमा दिया है कि अगर कुरान मेरे नाम से पेश की हुई हदीस को कबूल करे तो वो मेरी कही हुई हदीस है, वरना उसे दीवार पर दे मारना। ये हमारे पास असूल दिया है जो आले मोहम्मद ने दिया है कि अहादीस के लिहाज से कौन सा असूल है? कुरान मजीद। यहाँ इंतहाई माजरत और अफसोस के साथ अर्ज़ है कि हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परखने के लिए तो हसब नसब, दीन व दयानत वगैरह की शर्त है, लेकिन शायद दस्तार इज्तिहाद बांधने के लिए एक मुज्तहिद इन शराय से मुबर्रा है। जो मुज्तहिद बन जाता है उसके फतवे पर कोई गौर ही नहीं करता, उसकी कोई तहकीक ही नहीं करता। हदीस मासूम को परखा जाता है और फतवों को माना जाता है। ये तो आलम है इन लोगों का, क्योंकि फ़ी ज़माना भी एक मुज्तहिद हज़रत मौजूद हैं जिनका हस्ब नसब मशकूक है और इजाज़ा के लिए आलम कामिल अक्ल फ़हम व इदराक रखने वाले और अहले ख़बरा हज़रात उसके हस्ब नसब, अमानत व दयानत और अक़ीदा से बेखबर रहे और उनके बातिल व फासिद अक़ायद मज़हब तशय्यो के बुनियादी अक़ायद को मुतज़लज़ल करने के लिए काफ़ी हैं। और वो कौन हैं? मोहम्मद हुसैन ढक्कू साहब सरगोदा वाले। तो ये इल्म रिजाल की हकीकत अहसन ज़ैदी साहब ने हमें बता दी है कि आले मोहम्मद ने क्या हमें रास्ता दिया कि आपने अहादीस को कुरान के लिहाज से कबूल करना है, कुरान के लिहाज से परखना है। अब इसी तरह ये उसूल काफ़ी है। इसमें जब हम पहुँचते हैं सफ़ा नंबर 149 और बाब नंबर है 23 मोमिनीन, तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 और दीगर यानी काफ़ी सारी रिवायात हैं जिनके अंदर लिखा हुआ है कि आपने अहादीस की कुरान के साथ मुवाफ़िका देखनी है। अगर हदीस कुरान के मुवाफ़िक हो तो वो क्या होगा? काबिल कबूल है, वो आले मोहम्मद का फरमान होगा। और अगर मुखालिफ कुरान हो, मुखालिफ किताब हो तो उसे छोड़ देना चाहिए। बल्कि मालिक फरमाते हैं कि उसे रद्द कर दो, यानी जो कुरान के मुखालिफ होगी। तो ये रास्ता हमें आले मोहम्मद ने दिया है कि आपने अहादीस को कुरान के लिहाज से परखना है। तो यहाँ पर इल्म रिजाल, वो रावी फ़लाँ कैसा, वो तो सारे के सारे प्रोपेगेंडे इनके ज़ाया हो जाते हैं। अब इसी तरह एक और हवाला मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो अक्सर पेश किया जाता है असनाद के लिहाज से कि जनाब आपने असनाद को ढूंढना है अहादीस आले मोहम्मद की। तो ज़रा देखते हैं इसी असूल काफ़ी जिल्द नंबर अव्वल सफ़ा नंबर 114 पर। यहाँ पर अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तुम कोई हदीस नकल करो तो उस रावी का जिक्र करो जिससे तुमने सुनी है। अगर आपने उससे सुनी है तो मालिक क्या फरमाते हैं? बस अगर वो सच्ची है तो उसका फ़ायदा तुम्हें पहुँचेगा और अगर झूठी है तो उसका नुकसान उस रिवायत करने वाले को पहुँचेगा। इन हमारे पास कोई हदीस अबू बसीर से मिलती है, अबू हमज़ा शुमाली से मिलती है या ज़ुरारा से मिलती है तो हम उसे कबूल कर सकते हैं। अगर वो सच्ची है तो जिसने हदीस बयान किया उसे भी जज़ा मिलेगी, उसके लिए भी फ़ायदा होगा और हमारे लिए भी फ़ायदा होगा। और अगर झूठी है तो उसका नुकसान उस रावी के सर है। ये नहीं कि आप अहादीस का इनकार कर दो, ये फ़लाँ रावी ज़ईफ़ था, फ़लाँ कैसा था, फ़लाँ कैसा था, इस तरह आप अहादीस का इनकार करते रहें।
یہ اصول آل محمد نے نہیں دیا۔ اسی طرح مومنین ایک اور اصول جو آل محمد کی طرف سے ملا ہے، اچھا اکثر یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ کتابیں تو منظر عام پر نہیں تھی، یہ پتہ نہیں کہاں سے کتابیں آگے، فقہ الرضا ہے یا اسی طرح فقہ مجلسی ہے، تو اس لحاظ سے اسی اصول کافی صفحہ نمبر 116 پر اب اس میں امام تقی علیہ السلام سے کہا صحابی نے کہ آپ پر قربان، جس جماعت سے ہم کو احادیث پہنچی ہیں انہوں نے روایت کی ہے امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام اس زمانہ میں سخت تقیہ تھا، انہوں نے اپنی کتب احادیث کو چھپا دیا، پس ان کتابوں سے احادیث نقل نہ کی گئی، ان کے مرنے کے بعد وہ کتابیں ملیں، پس ان کتابوں سے ہم نقل حدیث کریں یا نہیں؟ فرمایا کہ وہ صحیح اور کارآمد ہیں۔ معصوم فرماتے ہیں ان کتابوں سے آپ احادیث لو، صحیح اور کارآمد ہیں۔ یہ تو آل محمد نے ہمیں اصول بتا دیے ہیں۔ دوسرا اسی اصول کافی کے اندر یہ بھی اصول موجود ہے کہ مالک سے پوچھا گیا کہ 2 روایتیں ہیں تو ان میں سے کون سی قبول کرنی چاہیے؟ مالک فرماتے ہیں کہ جو عامہ کے مخالف ہو۔ یہ بھی اصول ہے کہ احادیث کو آپ دیکھیں جو عامہ کے مخالف ہے۔ اب شہادت ثالثہ وہ تو اس کے انکاری ہیں، اس کا مطلب شہادت ثالثہ والی جتنی روایات ہیں وہ عامہ کے مخالف ہیں اور ہمارے لیے کارآمد ہیں، قابل قبول ہیں، ہمارے معصوم نے فرما دیا ہے۔ اسی طرح مومنین چلتے ہیں ذرا ایک اور حوالہ، اور آخر پر قرآن سے بھی میں دلیل انشاء پیش کروں گا کہ جس میں علم رجال کی رد ہو جائے گی۔ اب یہ کتاب ہے، یہ بھی احسن زیدی صاحب کی کتاب ہے، اسلام میں نظام ہدایت اور تقلید، یہ مکمل جامع کتاب ہے، اسے بھی آپ کو چاہیے کہ آپ پڑھیں۔ اس کتاب میں صفحہ نمبر 13 پر اس میں حدیث معصوم ہے کہ امام معصوم علیہ السلام نے فرمایا کہ تم کسی ایسی حدیث کی تکذیب بھی نہ کرنا جو ہماری طرف منسوب کر کے تمہارے پاس کسی مرجئی یا قدری یا خارجی کی زبانی پہنچے، تم درایتاً یہ نہیں جانتے کہ شاید اس میں حق بات ہو اور تم حدیث کو جھٹلا کر عرش پر اللہ کو جھٹلانے کے مجرم بن جاؤ۔ جی مومنین، تو یہاں پر یہ علل شرائع سے اس مصنف نے یہ حدیث نقل کی ہے کہ مالک نے کیا فرمایا کہ اگر مرجئی، قدری اور خارجی بھی حدیث لے کر آتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ اس حدیث کا انکار نہ کریں، بیکاز آپ نہیں جانتے درایتاً کہ اس کی حقیقت کیا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اسناد کے سلسلے میں آل محمد کی حدیث کا انکار کر جاؤ اور عرش پر اللہ کو جھٹلا دو۔ رسولی حضرات یہ کام کرتے ہیں، جو اللہ کو جھٹلاتا ہے اس کا انجام کیا ہوگا؟ اللہ اکبر، استغفر اللہ ثم استغفر اللہ۔ اب اس کے بعد مومنین ایک حوالہ قرآن سے بھی میں عرض کرنا چاہوں گا۔ قرآن مجید کے اندر مومنین جب ہم پہنچتے ہیں، اب قرآن مجید کے اندر سورۃ الحجرات اور اس میں آیہ مبارک 6 ہے، اس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ مالک کیا فرماتے ہیں کہ اے مومنو، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو خوب تحقیق کر لیا کرو، کہیں نادانی سے تم کسی قوم کو ضرر پہنچاؤ پھر تمہیں اپنے کیے پر نادم ہونا پڑے۔ جی مومنین، تو اب قرآن مجید میں اللہ نے یہ حکم فرما دیا کہ اگر فاسق بھی خبر لے کر آتا ہے تو اس کی بھی تحقیق کی جائے، جبکہ علم رجال کیا کہتا ہے؟ جو فاسد العقیدہ ہے، جو فاسق ہوتا ہے یا جو فاسد المذہب ہوتے ہیں، ان کی احادیث کو قبول نہ کیا جائے۔ اور اللہ قرآن میں کیا کہتا ہے کہ اگر فاسق بھی خبر لے کر آتا ہے تو اس خبر کی تحقیق کی جائے۔ اور اسی طرح بے شمار ہماری کتب کے اندر یہ حدیث معصوم مولا کائنات کی موجود ہے کہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں یہ نہ دیکھو کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے۔ تو یہ بھی مولا کا فرمان علم الرجال کی رد کرتا ہے۔ تو علم الرجال مومنین احادیث آل محمد کی روشنی میں، قرآن مجید کی روشنی میں بالکل ناقص علم ہے، بناوٹی علم ہے، خود ساختہ علم ہے، جس کی بنیاد پر لوگ حقائق کا انکار کر جاتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ جو شہادت ثالثہ کے انکاری ہیں، کیونکہ ان کے پاس جو علم الرجال ہے یہ ایک من گھڑت ہے، یہ ایک خود ساختہ اصول ہے جس کی بنا پر وہ شہادت ثالثہ کا انکار کرتے ہیں۔ تو ایسی بدعت جس کا آل محمد کے مذہب کے ساتھ تعلق ہی نہیں، اس کی بنیاد پر شہادت ثالثہ، ولایت عظمیٰ، شہادت عظمیٰ کا انکار کرنا، افسوس صد افسوس۔ تو مومن آج کے اس قسط کے اندر ہم نے یہ واضح کر دیا کہ علم رجال، یہ جو اسناد کا سلسلہ بنایا ہوا ہے، یہ جو راویان کا سلسلہ بنایا ہوا ہے، یہ حدیثوں کی انہوں نے قسمیں بنا رکھی ہیں، تو یہ سب کے سب ایک پراپوگینڈا ہے، ایک
ऐसा समझे कि आमा की तरफ से जो उसूल फ़िक़्ह का एक प्रोपेगेंडा चला था, इन्होंने वहीं से लिया, वही प्रोपेगेंडा मज़हब आले मोहम्मद में इस्तेमाल करके आले मोहम्मद के हक़ाइक़ के तशय्यो को ये लोग बर्बाद कर रहे हैं, मज़हब तशय्यो को ये लोग तबाह व बर्बाद करते जा रहे हैं। तो ऐसे उसूलों से, ऐसे इल्म रिजाल से खुदारा बचा जाए। और इससे बढ़कर ये बात है कि अहादीस मासूम अलैहिस्सलाम को समझा जाए, फ़िक्र की जाए, तहक़ीक़ की जाए, कुरान के साथ मुमासला देखी जाए, जो कि असल उसूल हैं अहादीस के लिहाज से। इंशाअल्लाह हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे शहादत सालसा और तशहुद, इसकी जो बेसिकली माहियत है वो क्या है, तशहुद किसे कहते हैं, इसका मानी क्या बनता है, और फिर हम इंशाअल्लाह ऐसे ही सिलसिला आगे बढ़ाते जाएंगे। जज़ाकल्लाह खैर। या अली मदद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम वारिस।